बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। कल याया अफरीदी साहब पाकिस्तान के 30वें चीफ जस्टिस मुंतखब हुए, सिलेक्ट हुए और कमेटी ने, पार्लिमानी कमेटी ने उनका इंतखाब किया। उनके लिए क्या क्या चैलेंजेस हैं, वो कितने अच्छे चीफ जस्टिस बन सकेंगे, और चैलेंजेस बहुत बड़े हैं। मसलन जो ग्रुपिंग है इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के अंदर, उसका कैसे ख़ात्मा होगा, और जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर अनफॉर्चुनेटली एक सियासत जो है वो आ गई है सामने, उसका किस तरह से ख़ात्मा होगा, ये एक बहुत ही अहम सवाल है। और इसके साथ साथ क्यों मंसूर अली शाह साहब जो हैं वो मुंतखब नहीं हो सके, क्यों याया अफरीदी साहब को मुंतखब किया गया, ये बहुत सारे सवालात हैं जो कि आज के इस प्रोग्राम में हम उठाएंगे। इसके साथ साथ आईनी तरमीम के बाद एक और बड़ा चैलेंज है, वो आईनी बेंच के हवाले से है। कौन से जो केसेस हैं वो जाएंगे आईनी बेंच में, कौन से ऐसे केसेस हैं जो कि आम जो दूसरी सुप्रीम कोर्ट होगी उसमें आएंगे। तो बहुत सारे इस मामले के ऊपर इख्तलाफात भी आ सकते हैं, और इसकी क्या मैकेनिज़्म होगी, ये भी एक बहुत ही अहम सवाल होगा और चैलेंज भी होगा। किस तरह से इसकी तश्कील होगी, ये भी एक बुनियादी सवाल है जिसके ऊपर हम बात करेंगे। आईनी तरामीम के बाद हुलिया क्या होगा, नक्शा क्या होगा, क्या हुकूमत को अब कोई चैलेंज नहीं होगा, हुकूमत समझती है कि उनके लिए अब कोई ख़तरा नहीं होगा, ये बहुत बुनियादी सवालात हैं, इन पे बात होगी। और साथ ही साथ जितनी भी बार काउंसिल्स हैं उन्होंने वेलकम किया है याया अफरीदी साहब को। तो एक तरह से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से एहतजाजी तहरीक या वकला तहरीक की बात हो रही थी, क्या वो दम तोड़ जाएगी, या फिर अली अमीन गंडापुर साहब ने जो कल ऐलान किया कि वो एहतजाजी तहरीक शुरू करेंगे और अब की बार जो है पूरे पाकिस्तान से कॉल दी जाएगी, ये भी एक बहुत अहम मामला है। इसमें कितनी जान है, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कर सकती है, क्या वकला तहरीक चला सकती है, क्या तहरीक इंसाफ के पास क़यादत मौजूद है, क्या तहरीक इंसाफ को वकला ने हाईजैक कर लिया है, इसके ऊपर भी बात करेंगे इस मामले के ऊपर। और आज एक और बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है, बुशरा बीबी साहिबा जो कि अहलिया है इमरान खान साहब की, उनकी आज ज़मानत हुई है और उनकी अभी तक तो रिहाई नहीं हुई, लेकिन कल मुमकिना तौर पर उनकी रिहाई यानी अमल में आ जाएगी। रूपकार आज जारी नहीं हो सकी, उनकी रिहाई को किस अंदाज में लिया जाएगा, क्या वो पार्टी की लीडरशिप के तौर पे सामने आएंगी, वो लीड करेंगी या नहीं करेंगी, या फिर कुछ और मामलात हो सकते हैं, इसके ऊपर भी आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं जावेद चौधरी साहब, साबिक वफाकी वज़ीर हैं और किसी तारुफ के मोहताज नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। आमिर इलियास राना साहब इस्लामाबाद के और पाकिस्तान के बाखबर तरीन सहाफ़ियों में से एक हैं, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हमारे साथ राना सनाउल्लाह साहब होंगे। सबसे पहले फवाद चौधरी साहब आपके पास आते हैं। ये जो सुप्रीम कोर्ट हो गई, नई सुप्रीम कोर्ट, एक पंजाबी में कहते हैं नवी नकोर सुप्रीम कोर्ट, इसको आप किस नज़र से देखते हैं? याया अफरीदी साहब का इंतखाब, मंसूर अली शाह साहब का इंतखाब ना होना, ये क्या लग रहा है आपको? देखिए, पहली बात तो यह है कि ये 1997-98 के बाद पहली बार सीनियरिटी प्रिंसिपल वायलेट हुआ है सुप्रीम कोर्ट में। एक चीज़ सेटल्ड थी इतने सालों से, और उसको ज़ाहिर है कि अंडू करके कोई हमने फेवर नहीं की। जहाँ पहले ही सारे इदारे जो हैं वो एक कंट्रोवर्शियल और एक तबाही के हुए हैं, यहाँ पे भी हमने फैसला किया कि इसको भी हमने कर देना है। मंसूर अली शाह में, याया अफरीदी में कोई ख़ास फ़र्क नहीं है, दोनों बड़े ऑनरेबल लोग हैं, दोनों बड़े रिस्पेक्टेड लोग हैं, बट आई थिंक जो प्रोसेस है उसने कंट्रोवर्शियल किया है नए चीफ जस्टिस को, जिसकी ज़रूरत नहीं थी। अब जो इसके अंदर तरमीम में, जैसा आपने अपने इंट्रो में कहा है, पहली बात तो है कि बार एसोसिएशन ने वेलकम नहीं किया। देयर आर ओनली 2 बार एसोसिएशंस, जहाँ पे आज़म नज़ीर तारड़ साहब चूँकि बड़े तगड़े लॉ मिनिस्टर हैं और उनका ग्रुप बड़ा तगड़ा है सारा, तो वहाँ पे 2 ग्रुप्स हैं। लेकिन कराची बार एसोसिएशन ने, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, इन सब ने इस्लामाबाद ने किया है, खैबर पख्तूनख्वा की बार एसोसिएशन ने जो किया है, प्रोविंशियल बार हैं उन्होंने किया है, दूसरों ने नहीं किया। अच्छा, अब दूसरी बात यह है कि देखिए, एक जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो आपने कही है ना, देखे ना चेंजेस क्यों ये लाए हैं, इतनी तरमीम आधी रात लोगों को करके पकड़ के बैठा के, क्यों ये किया है? ये इसलिए किया है कि हुकूमत को ये लगता है कि जब तक जुडिशरी जो है ना वो पुलिस या FIA नहीं ना बन जाएगी, जिस तरह ये पुलिस तबाह हो गई है, FIA तबाह हो गई है, हमने ऑफिसेज तो सारे तबाह कर दिए ना, स्पीकर का ऑफिस तबाह बर्बाद कर दिया, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान फारग कर दिया, चेयरमैन सेनेट प्रोडक्शन ऑर्डर नहीं कर रहे जावेद चौधरी का, जो सेनेटर वहाँ पे बैठे हुए हैं। सो ये समझते हैं कि जब तक जुडिशरी भी ऑन कॉल हमारे साथ नहीं ना आएगी, मज़ा नहीं आ रहा। सेम पेज आप समझ रहे हैं? हाँ, मज़ा नहीं, मातहत, सेम पेज नहीं, मातहत होना चाहिए हमारे, ताकि हमें फैसले पहले भेजा करें, ताकि हमें सरप्राइज ना लगे। बट देखिए, इसकी ये जो सिस्टम डेवलप हुआ है ना, जिसको हम जमहूरियत कहते हैं,
ये जो 800-900 साल लगे हैं हमें, मैग्ना कार्टा, फिर बिल ऑफ राइट्स, फिर फ्रेंच रेवोल्यूशन, फिर अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन, और ये जो मॉडर्न फिर हमारे, ये देखो ये एक तमाशा है इसका, ये इसकी बुनियाद है लेजिटिमेसी, इलेक्शन। अब ये सारी हुकूमत चूंकि आई है फॉर्म 47 पे, सारा कुछ इस डर से हो रहा है कि कहीं इलेक्शन ना खुल जाए, इलेक्शन खुल जाए तो आप फारिग हो गए। तो इसलिए ये सारे जो इकदामात हो रहे हैं, लेकिन इसका फ़ायदा नहीं होना। आपको अभी नज़र आ जाएगा आपको, एक तो देखो ना वैसे ही अहमकाना जो है वो तजवीज़ है, कॉन्स्टिट्यूशन बेंचेस जो आप बना रहे हैं, ठीक, एक तो उसके दो नुकसान हैं। राना साहब आपसे माजरत के साथ, मैं शायद थोड़ा लंबा वक्त ले गया, सिर्फ आधे 30 सेकंड के साथ, दो बड़े प्रॉब्लम हैं। एक तो देखें, आपने 1/3 जजेस ही आप अपॉइंट करेंगे ना कॉन्स्टिट्यूशन बेंचेस में, आप 2/3 अपने खिलाफ कर लेंगे, क्योंकि इधर यू आर अपॉइंटेड और यू आर डिसअपॉइंटेड। तो हर कोर्ट में आपने जो मकसरियत है वो तो अपने खिलाफ कर ली। दूसरा देखें, मैं एस्टैब्लिशमेंट ने पहले 18वीं तरमीम में खामोशी इख्तियार की, मुल्क सूबाइयत की, अब आप सूबे के पहले हैं, पाकिस्तानी बाद में। तो अब इस यहाँ पे जो के बाद भी मसाइल आपके ख्याल में देखो ना, कॉन्स्टिट्यूशन बेंच आपने बना दिया सिंध का, वो पानी के ऊपर वो क्या फैसला करेगा और केपी और पंजाब वाले क्या फैसला करेंगे, ये थोड़ा ही होता है। इसका भी मैकेनिज्म जो है वो डेवलप करना पड़ेगा। मगर राना साहब, क्यों मंसूर अली शाह साहब नहीं बने और क्यों याया अफरीदी साहब चीफ जस्टिस बने? मैं थोड़ा सा, फवाद चौधरी साहब ने चूंकि एक ऐसा जायजा पेश किया कि जैसे पाकिस्तान पहले जन्नत था और अब दोज़ख की उठा गिराइयों में गिरने वाला है। पाकिस्तान के इदारे सारे ऐसे ही हैं। पाकिस्तान की अदलिया हमेशा इस्टेब्लिशमेंट के साथ खेलती रही, और मैं बड़ी जगह पे फवाद चौधरी साहब की हुकूमत जाने के बाद इनकी केपी में हाउस में की हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस का हवाला देता हूँ। इन्होंने कहा इस्टेब्लिशमेंट और अदलिया खुद सियासी जमाते हैं, ये दोनों भी, ये इन्होंने, ठीक है, ये बात दुरुस्त। तो ये जब ये सब कुछ है तो फिर यही कुछ होना था कि मंसूर अली शाह साहब और ये सारे एक ही चैम्बर से, खुद वकील हैं और बड़ी ग्रुपिंग भी रखते हैं। मेरा तो बुनियादी एतराज़ ही जजों की अपॉइंटमेंट पे है। पहले दिन से मैं कह रहा हूँ कि ये सारा फ्रॉड है, चिट्टों पे आते हैं, उस पर क्यों नहीं पब्लिक से राय लेते? अब भी पार्लियामेंटेरियन डाल दिए, उसमें डालें कि जी लोगों से भी राय लें कि वकील के तौर पे इसने कब बेचा अपने आप को, इसने जज के हाईकोर्ट के तौर पे कब बेचा, लोग बताएंगे और ये दरखास्तें कहेंगे कि हमारा नाम ना डालना आगे चलने के लिए। ये मिसालें बनेंगी अगर आप सही अंदाज में जाएंगे। लेकिन ये आज बिल्कुल सीधी सी बात है कि मंसूर अली शाह साहब का जो मखसूस नशिस्तों का फैसला है, उसने ये सारा सिस्टम जहन बनाया है। उससे पहले वो बिल्कुल न्यूट्रल जज के तौर पे तस्वुर मशहूर भी थे, लेकिन उन्होंने पीटीआई थे, एंटी पीटीआई 90 दिनों में जो इलेक्शन नहीं हुए, क्यों नहीं हुए जो केपी में और पंजाब में? नहीं, वो मरियम नवाज के खिलाफ भी फैसले देते रहे लाहौर में बैठ के, सब कुछ। न्यूट्रल जज थे, बहुत ऑनरेबल जज हैं, लेकिन वो बोलते थे और अच्छा बोलते थे। याया अफरीदी बोलते नहीं, फैसले लिखते हैं। जैसे नासरुल मुल्क थे, इंग्लिश जज, कि आप बोलते कम हैं, आप फैसला लिखते हैं, आपको प्रेडिक्ट नहीं कर सकता। और याया अफरीदी साहब किसी ग्रुप का हिस्सा भी ना जी, मेरे ख्याल में एक ही फर्म है। जितनी बुराइयां आखिर में फवाद चौधरी साहब ने गिनवाई हैं, वो शायद उनकी शख्सियत उसको बेहतर कर जाए कि आईनी बेंच तो बनना है और वो उन्होंने ही कमीशन बुलाना है। उसमें ज़ाहिर है अक्सरियत गवर्नमेंट के लोगों की मौजूद है, वो सोच के ही बनाया गया ना उन्होंने। अब अगर आईनी बेंच बनेगा और वो बनाएंगे भी यही रूल्स, तो वही सुप्रीम कोर्ट के होने हैं, जज भी वही होने हैं। 6 जज नहीं बनाएंगे, वो सुप्रीम कोर्ट काउंसिल, हाँ वही, मतलब उन्होंने कन्वीन करना है, सरबराही भी करेंगे, जिसमें मैं कह रहा हूँ हुकूमत की अक्सरियत है। लेकिन आपको 6 जज और मिलने हैं। जो प्राइवेट बिल, मेंबर बिल आया हुआ है ना पार्लियामेंट में, उसी के साथ 6 जज, क्योंकि 5 तो कम से कम निकलने हैं। तो आपको लगता है वो कह रहे हैं इससे झगड़ा बनेगा, तनाज़ा इससे पैदा हो सकता है? इसलिए शुरू हो गया, जैसे आज मंसूर अली शाह साहब ने कुछ अपॉइंटमेंट्स का केस भेज दिया कि ये ले जाएं। आपको पता है इससे पहले क्या गुफ्तगू होती थी? 200 केस हैं जी सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में, 156। अब 40% केस बनेंगे, क्योंकि हर चीज में जजों ने फिर कहना ना, लो जी फिर आओ तो अंदस ने कि फिर साड़ी भी काबिलियत देखो। वो अब काबिलियत दिखाएंगे, लेकिन काबिलियत दिखाने में पाकिस्तान का बेड़ा गर्क हो चुका हुआ है। इनकी काबिलियत तो नहीं हमें यहाँ पहुंचाया। फिर एक और अमेंडमेंट भी आ सकती है, अमेंडमेंट आ रही है, आ सकती नहीं है, अमेंडमेंट्स आ रही हैं, वो बिल्कुल दुरुस्त है। ये जो काफी सारी वापस हुई हैं, ये आएंगी मखसूस नशिस्तों के जरिए आएंगी। कोई अमेंडमेंट ले आओ बस, मखसूस नशिस्तें मिलेंगी और मिलिट्री कोर्ट्स वाली भी नहीं, मैं कह रहा हूँ मखसूस नशिस्तें मिलेंगी। कौमी असम्बली से मौलाना फजलुर रहमान की जरूरत खत्म हो जाएगी, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान को रखा जाएगा कि वो स्ट्रीट एजिटेशन में पीटीआई के लिए ईंधन का सामान ना फराहम करें। उनको अंगेज रखा जाएगा। 2 सेनेटर केपी से ही जितवा के लाएंगे अपने पीपल्स पार्टी, और ये मौलवी साहब के 2 वोटर पहले जा चुके हुए सेनेटर, वो वापस किए गए हैं कि यार अल्लाह का वास्ते दो ना, उन मतलब जब मैं तय हूं आपके साथ तो मेरे सेनेटर ही वापस कर दो। वो दिए गए हैं, वो जा चुके थे, वो जा चुके हैं। इशू ये है कि किसी ने ये सोचा है
یہ بھی آج ایک سامنے دیکھ کے وقت کو کہ آج وقت کیسے ٹپانا ہے، یہ آئینی ترمیم اس کے لیے ہے. لوگ کرتے ہیں بڑا سوچ بچار کر کے. وقت وہ ہونا چاہیے ملٹری، جیسے میں نے کہا عدلیہ اور سیاستدان. اس میں آپ میڈیا ڈال لیں، انٹلیکچوئلز ڈال لیں، کہ پبلکلی بیٹھے چھپ کے نہیں بیٹھیں کہ جی آپ نے پاکستان کو چلانا کیسے ہے. یہ آج اور کل کا مسئلہ نہیں ہے. عام آدمی کا کیا تعلق ہے؟ صحیح بات ہے، کچھ بھی نہیں ہے. یہ تو آج کی ضرورت ہے. مگر ایسے میں تحریک کی ہم بات سن رہے ہیں، جو بھی رانا صاحب نے اتنی ڈھیر ساری خبریں بھی دے دی ہیں. ہم سن رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف ایک تحریک چلانا چاہتی ہے، احتجاجی تحریک، وکلا تحریک. لیڈرشپ ہے آپ کے پاس کہ آپ کہیں کہ وہ تحریک چلائے گی؟ ایشو یہ ہے نا، آپ کے پاس لیڈرشپ تو نہیں ہے. تحریک چلانی چاہیے تھی 9 فروری کو، جب آپ کا الیکشن آپ کی آنکھوں کے سامنے چوری ہوا، جب ایم این ایز اور ایم پی ایز کے رزلٹس بدلے گئے. 9 فروری کو پی ٹی آئی کو سڑک پہ ہونا چاہیے تھا، اور اگر اس دن وہ سڑک پہ ہوتی تو پھر ایک استعفیٰ نہ آتا لیاقت چٹھا صاحب کا، وہاں پہ لائن لگ جاتی. انہوں نے وہ اپرچونٹی مس کر دی. اب اس کا ذمہ دار کون ہے آپ کے خیال؟ اس کے بعد اس دن جو کور کمیٹی میں جو لوگ شامل تھے جنہوں نے منع کیا کہ نہیں ہم پارلیمنٹ میں بیٹھیں گے، تحریک نہیں چلائیں گے، انہوں نے تو غداری کی پی ٹی آئی کے ساتھ. جو اس دن تحریک نہ چلانے کا فیصلہ کر کے سب سے بڑا عمران خان کی کمر میں جو خنجر گھونپا، وہ تو اس دن گھونپا گیا. لیکن یہ خان صاحب کی رضامندی کے ساتھ نہیں، بالکل نہیں. خان صاحب نے تو اگلے دن کہا کہ آپ لوگوں نے کیا کیا، آپ لوگوں کو جانا چاہیے تھا تحریک کے اندر. اور اس کے بعد جو باقی جو ہے دیکھیے یہ تو ایسے کیجول چیزیں ہیں. جو پارٹی ہے فواد چوہدری صاحب، آپ کا اتنا گہرا تعلق تھا اور ہے ابھی بھی، بالکل. آپ کو لگتا ہے کہ یہ ہائی جیک نہیں ہو گئی؟ بہت سے لوگ آپ کی جماعت میں کہہ رہے ہیں وکیلوں نے ہائی جیک کر لیا، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو چھپے ہوئے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر ہیں وہ ہائی جیک کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. پارٹی تو اسٹیبلشمنٹ نے ختم کر دیا نا. انہوں نے ہم سب کو ٹھڈے مکے مار کے فارغ کر دیا، ہمیں الیکشن ہی نہیں لڑنے دیا. سارے جو لوگ تھے ہم فارغ ہو گئے. اب اس کو ریپلیس کرنے کے لیے اب عمران خان نے اس کو بڑا ایفیکٹولی یہ کیا کہ اس کو پارلیمنٹری فارم سے وہ بن گئی ہے پریزیڈنشل فارم کے اوپر. اب یہ جو سارے لوگ ہیں نا، یہ فارورڈ بلاک وغیرہ جو آپ کہتے ہیں، پی ٹی آئی کی کوئی حیثیت نہیں ہے. آج عمران خان کو یہ کہہ دیں گے فارغ ہو جائیں گے، ان کے نئے بندے آ جائیں گے. چونکہ پارٹی ایسا رہی نہیں، تو پھر تو تحریک بھی نہیں چل سکتی اگر دیکھا جائے. خان صاحب اندر ہے تحریک میں تو پرابلمز یہی ہیں نا کہ تنظیم اس طرح سے. جے یو آئی آپ کو کیوں چاہیے؟ آپ کو وکلا کیوں چاہیے؟ کیونکہ ان کے پاس تنظیم ہے. پی ٹی آئی کے پاس ووٹ ہے. آپ تحریک چلانے کے لیے، جیسے فار ایگزامپل یہ جو بنگلہ دیش میں آیا ہے نا یہ اسٹوڈنٹس کا، وہ اس لیے آیا ہے کہ اسٹوڈنٹس کی نیچے تک آرگنائزیشنز تھیں، اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن بنگلہ دیش میں الاؤڈ تھیں، اور وہ ایک پوری تحریک جو ہے وہ لے کے آگے بڑھے ہیں. اب یہ اگر دوسرا اس میں ایک پرابلم ہے، اگر تنظیم کے بغیر تحریک چلے نا، پھر وہ ہائی جیک ہو جائے گی پنجاب میں ایکسٹریمسٹوں کے ہاتھ اور کے پی اور بلوچستان میں الٹرا نیشنلسٹوں کے ہاتھ. لیکن یہ قابلیت تحریک انصاف کے پاس تو نہیں ہے کہ وہ تحریک چلا سکے فی الحال، خان صاحب کی عدم موجودگی میں، کیونکہ قیادت بھی موجود نہیں ہے. نہیں، یہ اصل میں اگر یہ جو لائرز والا ہوا ہے، جو یہ جے یو آئی ہے، جی ڈی اے ہے، جماعت اسلامی ہے، اگر یہ الائنس بن جائے پھر تو خیر بڑی ہے، کیونکہ لوگ تو بہت تنگ ہیں، لوگ تو اس حکومت سے خوش نہیں ہیں. لیکن کیا آپ کو لگتا ہے رانا صاحب کہ تحریک انصاف کوئی تحریک چلا سکتی ہے؟ جو کل گنڈاپور صاحب نے کہا اب ہم آئیں گے تو اب ہم رکیں گے نہیں، اب ہمارے ہر جگہ سے لوگ آئیں گے، ایک بات. اور کیا اب وشا بی بی صاحبہ کی جو رہائی ہوئی ہے وہ بھی ایک قیادت کے طور پر سامنے آ سکتی ہے؟ دیکھیں، گنڈاپور صاحب نے تو اپنے آپ کو ایک نان سیریس کریکٹر کے طور پہ مشہور کرا لیا. ہر فلم میں اس طرح کا ایک ہوتا ہے کہ میں اب آؤں گا. 3 دفعہ وہ آ چکے ہیں. اب لوگ یقین کریں گے. سلمان اکرم راجہ نے آج کہا ہے کہ میں 1500 لوگوں کو اریسٹ کرا دوں اور پھر میں سائڈ پہ ہو جاؤں. میں اس طرح کی تحریک نہیں چلاؤں گا، اور میں نہ سوشل میڈیا کے دباؤ میں آؤں گا، نہ یوٹیوبر کے دباؤ میں آؤں گا. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پلاننگ چاہیے، لیکن وہ ایک ہم اتنا بڑھا دیتے ہیں پھر اگلے دن کہتے ہیں جی میں کیوں نکلوں. کیوں نہیں، وہ تو کہتے ہیں کہ میں اریسٹ ہونے کے لیے تو نہیں آیا. اب اصل ایشو یہی ہے کہ جو پولیٹیکل بریڈ ہے، جو فواد بھائی کہہ رہے ہیں، اصل پولیٹیکل بریڈ کسی بھی پارٹی میں ختم ہوگی نا. آپ نے سسٹم تو رہنے نہیں دیا کہ والو ہو جائیں. اسٹوڈنٹس تنظیمیں ہی ہوتی ہیں نا جو لے کے چلتی ہیں. آپ لے کے چلیں. عمران خان صاحب اگست سے پہلے باہر ہی تھے نا، 25 مئی کو وہی آئے تھے نا روڈ پہ، تو کیوں واپس چلے گئے تھے؟ کیوں مانی سپریم کورٹ کی؟ لوگ کہاں تھے؟ آپ اٹھوائیں ویڈیوز اس دن کی جو سوابی میں 3 گھنٹے انہوں نے انتظار کیا تھا. کیا اس وقت گورنمنٹ ان کی نہیں تھی؟ 8 فروری میں انقلاب آ گیا، لوگوں نے ووٹ دے دیا، اٹس اوکے. اس کے بعد کیا ہوا؟ لوگوں نے اپنی ذمہ داری پوری کر دی. اب تو ہر بندہ تحریک نہیں چل سکتی اگر میرے صاحب میں نہ یہ وکیل چلائیں گے. یہ سارے بیانات ہیں سپریم کورٹ بار کے، اور ان کے یہ جانتے ہیں اس کے الیکشن ہونے جا رہے ہیں نا اب فوراً. تو یہ دھواں دار تقریریں شکرینیں یہ وہ، بس اس کے بعد پھر آپ کو میں بتاؤں جج بھی لگنے ہیں جہاں پہ اصل مسئلہ ہے. اور وہ کون لگائیں گے؟ وکلا کے چیمبر لگائیں گے، جج صاحبان کے آئیں گے. یہی تو میرا مسئلہ بنا ہوا ہے کہ کیوں بھائی
एक चैम्बर से 3 वकील माशाल्लाह सुप्रीम कोर्ट में पहुंचे हुए इस वक्त माशाल्लाह। अफरीदी साहब भी एक चैम्बर के हैं, मगर वो उन्होंने अपने आप को अलग रखा है। मैं कह रहा, लेकिन अतर मिनल्ला साहब कहाँ पे हैं? वो हर पार्टी के साथ खड़े हैं, वो तो 2 साल बाद रिटायर हो रहे हैं। मतलब मैं बात कर रहा हूं कि एक सिस्टम होना चाहिए कि वकील के तौर पे क्या कामयाबियत थी आपकी, आपने हाई कोर्ट में कैसा कैरेक्टर पेश किया, तो लोगों से पूछा जाए ना। चीफ जस्टिस की चिट क्यों चलती है? इफ्तिखार चौधरी ने ड्रामा नहीं लगाया, उसके साथ पूरी कौम को लगा दिया। एतजाज हसन ने बेचा माँ के जैसी होगी अदलिया, और आज गालियां दे रहे हैं। भाई आपके कितने जज लगाए उन्होंने? कोई पूछ सकता है? तर्जुमान नहीं थे अतर मिनल्ला साहब, क्यों लगे ये जज? अगर इतना फेवरेट काम था तो फिर आप कहते नहीं जी मैं अब जज नहीं लगूंगा क्योंकि मैं आपका तर्जुमान। मगर इसमें तो फैसले साजी की जो आप, वो तो एक अलग बात है। जो हम तहरीक की बात कर रहे हैं उसके अंदर तो आपको लगता है पोटेंशियल है? जो अभी वकला ने एक मुजाहिरा जो किया है, फेक न्यूज़ पे किया है, जो भी है, तो भी साइबर क्राइम का एक्ट भी आ गया है क्या, वो जो कानून साजी कल बनी है, तो आपको लगता है कि पोटेंशियल तो मौजूद है, किसी भी वक्त कुछ भी हो जाए? नहीं, ये आप अगर चिंगारी की बात कर रहे हैं और इनकलाब लाना है तो फिर तो किसी के हाथ में कुछ नहीं ना रहेगा, तो वो तो किसी भी वक्त आप सोच लें। लेकिन कोई लेके तो चले ना कि मेरा मकसद ये है, मैं क़यादत कर रहा हूँ और मेरे ये पॉइंट्स हैं, मैं पाकिस्तान को इस तरह लेके चलना चाहता हूँ। क्या इमरान खान ने कोई पॉइंट दिए हैं कि जनाब मैं इक़्तिदार में था तो मैंने ये किया? वो तो जनरल बाजवा की तारीफ के अलावा कुछ भी नहीं किया। ठीक बात है, अब कौन देगा? अगर खान साहब ने वो नहीं दिया तो अब इस पूरी जमात को एक जमात के तौर पे, सियासी जमात के तौर पे कैसे आगे लेके जाया जा सकता है? देखिए ना, असल बात यह है कि मैं जिस तरह से आपसे कह रहा हूँ कि सियासी जमात का तो प्रॉब्लम हो गया है पीटीआई का, लेकिन इमरान खान का प्रॉब्लम नहीं है। इमरान खान तो पाकिस्तान में ऊपर से ऊपर जा रहे हैं, जो आप कर लें उनकी पॉपुलैरिटी तो बढ़ रही है। सो लोगों का जो आप ये बड़ी अच्छी बात की है राना साहब ने कि देखिए प्रॉब्लम यह है कि जब एक तंजीम इस रेवोल्यूशन को लीड ना करे तो वो फिर क्योस है। तो अगर तो आप एक कामयाब तहरीक चाहते हैं फिर तंजीम के अंडर होनी चाहिए। तो फिर ये अली अमीन गंडापुर साहब जो कह रहे हैं ये फिर तहरीक नहीं होगी, ये तो फिर क्योस होगा जो कि वो लीड करेंगे। नहीं, वो भी नहीं ला सकते क्योस नहीं, वो तो सही कह रहे हैं, उन्होंने बड़ी दफा किया, नहीं हो सका। देखिए प्रॉब्लम, और पंजाब से लोग उठेंगे नहीं, आपको पंजाब से भी लोग उठ सकते हैं, बट द प्रॉब्लम पीटीआई की पॉलिटिक्स है। आप देखें ना, 8 सीटों के साथ मौलाना फजलुर रहमान ने सारी अपने इर्द गिर्द घुमाई, बिल्कुल सेंटर स्टेज पे थे। 92 सीटों के साथ पीटीआई वाले जो हैं वो बगल बच्चे बन के खड़े हुए हैं। इसका जिम्मेदार कौन? देखो तंजीम लोग नहीं है ना, लीडर नहीं है, ये सारे तो ऐसे खिलंडरे हैं। जैसे अभी आप सलमान राजा साहब ने बिल्कुल आज सही बयान दिया है, बट फिर आपने 1000 बंदा उस दिन क्यों अरेस्ट करवा दिया अपना डी चौक में? अभी 720 लोग जो हैं वो अभी जेल में जो है वो कैद हैं, 500 जो है वो लाहौर में कैद है। आप कह रहे हैं मैंने अरेस्ट नहीं होना, ये क्या बात हुई? मैंने अरेस्ट नहीं होना तो ये बाकी जो हैं दे आर चिल्ड्रन ऑफ लेसर गॉड। आप एक पॉलिसी रखें ना, 9 तारीख को जब आपने तहरीक नहीं चलाई उसके बाद आपको अलायंस बनाना चाहिए था। मैं आपके प्रोग्राम में आया, मैंने हर जगह ये बात कही कि देखें पीटीआई को मौलाना फजलुर रहमान के साथ, जमात इस्लामी के साथ, जीडीए के साथ अपोजिशन अलायंस बनाए और फिर वहां से आगे चले। पीटीआई की कोई पॉलिटिक्स नहीं है। और दूसरी प्रॉब्लम फिर ये भी है कि ये जो लोग हैं जो अभी हैं, मतलब गौहर इज अ फैंटास्टिक मैन, सलमान राजा इज अ वेरी ऑनरेबल मैन, बहुत अच्छे, सारे ही बहुत अच्छे हैं। ये जो 4-5 मतलब इनकी पर्सनल उसके ऊपर नहीं है, दे आर फार अबव देन देयर एडवर्सरीज। बट द प्रॉब्लम इज कि ये जानते ही नहीं किसी को, ना वो इनको जानते हैं। मौलाना फजलुर रहमान से पहली दफा मिले होंगे, ना वो इनको जानते हैं। फिर दूसरी बात यह है कि आपको जब अलायंस, वो एनजीओ तो नहीं चला रहे मौलाना फजलुर रहमान, ये जमात इस्लामी, ये रोज आके कहते हैं वो धोखा दे जाएगा तो जो तुसी धोखा दे देता थे। देखिए इस तरह तो नहीं होता, और ये हुआ है बारहा होता है ना आप एनजीओ चला रहे हैं ना वो एनजीओ चला रहे हैं। भाई आप उनको बताएं कि आप केपी में उनको क्या देंगे, जमात इस्लामी वालों को बताएं आप कराची में उनको क्या देंगे, वो आपको क्या देंगे। और गवर्नमेंट जो है वो अपने कार्ड्स सही खेलती चली जा रही है। राना साहब, अब मैंने सुना है कि कोई केपी के अंदर भी कोई तहरीक एतमाद की कहानी शुरू हो गई है। खैर उस पे मैं अब ये जो बात हो रही है ना कि आपस की लड़ाई में आप ये देखें कि जुबैर तर्जुमान थे, मोहम्मद जुबैर साहब, उनकी मरियम नवाज के मीडिया पे बयानात पे पाबंदी थी, दिखाने पे पाबंदी थी। वो मिलते हैं, पाबंदी ख़त्म होती है, उसके तीसरे दिन नवाज शरीफ ने पीडीएम बनवा दी जरदारी साहब के साथ मिलकर। लीड कौन कर रहा है? मौलाना फजलुर रहमान। दोनों साइड पे थे, उनको मैरियट होटल में बिठाया और लीडर बनाया कि आप हमारे इमाम हैं। बना दी ना गेम। पहला गुजरांवाला का जलसा किया और वहाँ खड़का दिया जनरल बाजवा और जनरल फैज़ को। बड़े बड़े लीडर पीएमएलएन के लड़खड़ा गए उस बयान के बाद। लेकिन वो तो
अकड़ गए ना, लंदन से बैठ के बयान दे रहे थे, उनकी बेटी यहाँ पे मौजूद थी, ऑन कर रहे थे, और फजलुर रहमान उसको ऑन कर रहे थे। गिले शिकवे आज इसी बात के तो है ना कि जब आपके इलेक्शन के बाद आप दोनों के तो ठीक हो गए और मुझे भूल गए। मौलाना फजलुर रहमान का गुस्सा भी तो यही है ना, धोखा दिया ना मौलाना को। आप पीटीआई ये सियासी क़यादतें करती हैं कि आपने छोटी स्ट्रीट एजिटेशन को अपने साथ लगाया ना मौलाना फजलुर रहमान को, उनको यूज किया ना, आसान लफ्जों में की क़यादत जो है, मैं मतलब इनके पॉइंट को कर रहा हूँ। ये जो इक्तदा में मुक्तदी हुई मौलाना फजलुर रहमान के साथ, पहली दफ़ा कितने बिगड़े, एक दफ़ा नमाज की वीडियो आ गई, ओहो क्या जुल्म किया हमारे साथ। भाई जब उसके घर गए हो तो उसकी इमामत में चले गए हो ना, क्या लेने गए हो वहाँ पे? वो हलवा खिलाता है आपको, खाना खिलाता है, नमाज तो वो पढ़ाएगा आपको साथ। इसके बाद आप फिर सीरियस होते ना, वहाँ वो जो बाहर बैठा हुआ ग्रुप है इनका पीटीआई का, उन्होंने लगाया ना पूरी क़यादत को नीचे परसों रात कि तुमने नाम कैसे दे दिए कल, और नहीं बैठने दिया उनको, तो उनके पल्ले क्या रह गया? देखिए और कितने हमकाना क्या है। मगर ये कैसे चलेगा इस तरह से कि आप सोशल मीडिया के ऊपर तो इनकलाब बर्पा करके बैठे हैं, जो प्रेगमेटिक पॉलिटिक्स कर रहे हैं, जो आप जैसे लोग जो मजबूर हुआ कहने पे कि मैं मजबूर हूं, मैं जाना चाहता हूं, लेकिन राना साहब ने बात की है ना, नवाबजादा नसरुल्लाह साहब, हमें थोड़ा सा एडवांटेज है ना, हम इस तरह के बड़े बड़े लोगों के साथ हमने कवर किया है, बिल्कुल बड़ी शख्सियत, बिल्कुल बहुत। तो वो नवाबजादा नसरुल्लाह साहब कहते थे कि जो मुखालिफ होता है ना और कुछ ना मिले ना, तो राइट लेफ्ट के ऊपर जड़ी खाक पई है ना, वही चुक के पा दे दी है। Exactly. आपको जिस तरह राना साहब कह रहे हैं ना, हर तरह के लोग चाहिए, पॉलिटिकल होना चाहिए ना। आप देखें ना, अभी आप क्या कर रहे हैं, अभी आप इमरान खान को आपने 445 दिन आज हो गए हैं जेल के अंदर, उनकी बेगम जो है वो इंशाल्लाह कल रिलीज हो जाएंगी, लेकिन वो जेल में है, बहनें जेल में। अब आपसे पूछेंगे स्ट्रेटजी क्या है, और जी बस जालिम ही बने हैं, वो तो पता ही है सानू जालिम बने, हम तो गुजर ही है, इनमें से तो किसी पे हुआ भी कुछ नहीं है, हम पे तो गुजर ही है ना। आपके पास इनके पास प्रॉब्लम यह है, स्ट्रेटजी है कोई नहीं। एक दिन सुबह, अच्छा फिर अभी ये कमेटीज की बात, आप देखें फिलिस्तीन की कॉन्फ्रेंस में नहीं गए कि जी हमने बाइकॉट किया हुआ है, अगले दिन जिसमें जाना अमेंडमेंट्स के ऊपर जाके बैठ गए। अब ये कल नहीं गए कमेटी में। अब आप बताइए, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस बनने हैं, वहां पे 5 जज हैं, 2 पीटीआई है, 2 नून है, तो अब आप उसमें नहीं बैठेंगे तो वॉक ओवर मिल जाएगा। और फिर तो बस ये राना साहब लास्ट कमेंट आखिरी बात, ये जो स्टूपिड बात कि जी ये अपना 4 दिन आपने कहा कि इन लोगों के ऊपर बड़ा जुल्म हुआ, अगवा किया गया, मारा गया, कुटा गया, एक दिन बाद कह दिया कि नहीं असल में तो ये सारे बिक गए थे। भाई एक पासे तो लगो, या आप उनको उसके लिए पहले आपको सोशल मीडिया का बंदोबस्त करना पड़ेगा, जो वहां पे कीबोर्ड वॉरियर्स हैं उनको ठिकाने लगाना पड़ेगा। होने क्या लगा वन लाइनर क्या अब गवर्नमेंट को कोई खतरा नहीं है? नहीं देखें, गवर्नमेंट के लिए खतरा खुद होता है, वो खुद खतरा होती है। कोई एक्शन ऐसा हो जाता है कि मामला बिगड़ जाते हैं। असल इशू ये होना चाहिए कि बैठ के बात करें, क्योंकि अदरवाइज ठीक नहीं होने का। ये एक आर्जी काम है, लेपापोती कर लें, टाकियां शाकियां लगा लें, सेट शुट कर लें, जैसे वो कोई ठेकेदार बनाता है ना घर, फटाफट खूबसूरत बना के भेज देता है और बाद में शिकस्ता इमारत होती है अंदर से। तो ये पाकिस्तान इस तरह के लेपापोती से नहीं चलेगा। तो अब इसीलिए बुशरा बीबी साहिबा लीड कर सकती है बाहर। ये भी एक फिक्र है ना, बुशरा बीबी कल बाहर आएंगी, इमरान खान से मुलाकातें शुरू हो जाएंगी परसों। ठीक, अब ये दोनों चीजें जब हो जाएंगी तो देखें माहौल थोड़ा सा बेहतर होगा। आईनी तरमीम आगे, गवर्नमेंट को चाहिए ऊपर मजीद बिल्ड अप करे एंड लेट्स नॉर्मलाइज पाकिस्तान फॉर गॉड सेक। ये ना हो कि हम अभी निकलेंगे पता नहीं क्या होगा, और ये किसी डील का नतीजा नहीं है। नहीं, ये तो सब कहते रहेंगे, खुद पीटीआई वाले कहेंगे, उनकी बहनों के वाले से खबरें आ जाएंगी कि हमें अंदर करा के बुशरा बाहर आ गई। दसो यही होना है, आ जाएंगी बाहर, उनके ऊपर कौन से कत्ल के? ठीक, लेकिन वो लीड करेगी नहीं, लेकिन वो मुलाकातें बंद करनी थी ना, बस ओथ होना है और बात खत्म। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। गुफ्तगू आपने सुनी है, एक छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आएंगे और राना सनाउल्लाह खान साहब हमें ज्वाइन करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। आईनी तरामीम का मरहला तय हुआ मगर और चीफ जस्टिस साहब की नामजदगी हो गई, लेकिन अब असल सवाल ये है कि आईनी बेंच कैसे बनेगा, कहाँ से बनेगा, जजेस कौन होंगे, ये क्या कोई नया मामला तो नहीं शुरू हो जाएगा, कोई नया फड्डा तो नहीं शुरू हो जाएगा। इस पे बहुत सारे सवालात हैं और उसके साथ साथ हुकूमत, जो कि ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा था कि उनको वो सुनी सुनाई बातें नहीं की थी, कहा जा रहा था कि अगर कुछ और जज आ जाते तो उनकी हुकूमत के लिए मसाइल पैदा होते, ये मसाइल अब दूर हो जाएंगे या नहीं। हमारे साथ राना सनाउल्लाह खान साहब मौजूद हैं, साबिक वज़ीर दाखिला हैं, इस वक्त मुशीर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के मुशीर भी हैं और सीनियर सियासतदान भी हैं, रहनुमा भी हैं PMLN के। अस्सलाम वालेकुम राना साहब।
جی وعلیکم السلام۔ رانا صاحب، سوال یہ ہے کہ اب ایک تو مرحلہ آپ نے سر کیا، یعنی جو آئینی ترامیم ہو گئی، لیکن کیا یہ مرحلہ سر کرنے کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ اب راوی چین ہی چین لکھے گا یا معاملات ابھی بگڑ بھی سکتے ہیں؟ نہیں دیکھیں، یہ جوڈیشری کی حد تک تو معاملات اب چین ہی لکھیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جوڈیشل سٹرکچر جو ہے ہمارا یا جو سسٹم ہے اس میں امبیلنس تھا۔ یہ آپ کے علم میں ہے کہ یہ 19ویں ترمیم غالباً ہوئی تھی، جس میں اس طریقہ کار کو اپنایا گیا کہ جج خود ہی جو ہے وہ اپوائنٹمنٹ کریں گے اور خود ہی ایلیویشن اور پروموشن جو ہے وہ کریں گے۔ تو اس سے پھر معاملات یہ ہوئے کہ ایک تو ججز کی ایلیویشن میں بہت سارے اعتراضات جو ہے وہ سامنے آئے، اور پھر دوسرا یہ ہے کہ اس چیز کی وجہ سے ایک گروپنگ ہوئی، اور وہ گروپنگ اس انتہا کو پہنچی کہ پھر ایک دوسرے کی عزت وقار کا بھی خیال جو ہے وہ نہیں رکھا گیا۔ باقاعدہ فیصلوں میں ایک دوسرے کے خلاف لکھا گیا، پھر اس سے آگے بڑھ کے لیٹر لکھے گئے۔ لیٹر جو ہے وہ جس کو لکھا گیا وہ اسے بعد میں پہنچا، پہلے میڈیا کو پہنچا، پھر جو ہے وہ پارلیمنٹ کو جو ہے وہ اٹیک اس طرح سے ہوا کہ آئین جو ہے وہ ری رائٹ کیا جانے لگا۔ قانون جو ہے وہ پارلیمنٹ کے اسینٹ ہونے سے پہلے جو ہے وہ سسپینڈ ہونے لگے اور ان کے اوپر عمل جو ہے وہ روک دیا گیا۔ پھر یہاں تک بھی ہوا کہ بعض صورتوں میں ایسے سٹے جاری کیے گئے کہ جس سے جو ہے وہ حکومت کا فنکشنل ہونا، پارلیمنٹ کا فنکشنل ہونا جو ہے وہ روکا گیا۔ حکومتوں کی تبدیلیوں میں جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ عمل دخل جو ہے اس کو روا رکھا گیا۔ پرائم منسٹرز کو 58(2) بھی پارلیمنٹ نے اسے ختم کر دیا، لیکن جوڈیشری نے اس کو جو ہے بحال کر دیا۔ تو یہ ایک پچھلے 5-7 سال کی ایک پوری داستان ہے کہ جس کے اوپر پھر اب جو ہے وہ پارلیمنٹ نے جو ہے وہ ایک مؤثر جو ہے وہ آئینی امینڈمنٹ جو ہے وہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ رانا صاحب، اس کا یہ فیصلہ کرتے وقت اس بات کا خیال رکھا گیا کہ کمپلیٹ بیلنس کیا جائے، بیلنس۔ تو یہ ایک اتنا خوبصورت اور اتنا متوازن طریقہ کار جو ہے وہ اب اختیار کیا گیا ہے کہ اب اس میں میں نہیں سمجھتا کہ کسی قسم کی ڈسٹربنس جن کا میں نے ذکر کیا ہے وہ اب آئندہ ہمیں فیس کرنی پڑے گی۔ لیکن یہ بالکل آپ کی بات صحیح ہے کہ مطالبہ پرانا تھا، مگر اس کی جو ٹائمنگ ہے اس کے اوپر اعتراض بہرحال موجود ہے۔ خاص کر کے خواجہ صاحب نے ہمارے پروگرام میں 2 مہینے پہلے کہا کہ ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ کچھ ججز یہ بات کر رہے ہیں کہ اکتوبر آئے گا تو حکومت کو گھر بھیجا جائے گا، اور پھر انہوں نے فلور آف دی ہاؤس کل کہا ہے کہ ان کے پاس یہ سنی سنائی باتیں نہیں ہیں بلکہ کچھ لوگوں نے یہ پیغامات پہنچائے ہیں۔ کیا واقعی ایسی بات تھی، پیغامات پہنچائے گئے تھے، اور یہ خوف یا خطرہ اپنی جگہ پہ تھا جو سبب بنا اس پورے معاملے کا کہ حکومت گھر جا سکتی ہے؟ دیکھیں، ہمارے پنجاب میں نا اگر کوئی آدمی کسی گاؤں میں بہت فسادی ہو، جو خود بھی جھگڑالو ہو اور لوگوں کو بھی آپس میں لڑواتا ہو، اور کسی وقت بھی اس کی فساد کے علاوہ جو ہے اس کی اور کوئی جو ہے وہ اپنا اس کا رخ نہ ہو، تو اس کے متعلق ایک کہاوت ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ اس کے قریب تو قبر بھی نہیں ہونی چاہیے۔ یہ جو پی ٹی آئی ہے نا، پی ٹی آئی جو ہے ایک ایسا ٹولہ، ایک ایسی جماعت، ایک ایسا انتشار ہے کہ اس کی مخالفت تو بری ہے ہی ہے، اس کی حمایت جو ہے نا وہ بھی اچھی نہیں ہے، اس کا بھی نقصان ہے۔ یہ ہوا یہ ہے کہ جو خواجہ صاحب نے بات کی ہے، اس سے پہلے انہوں نے یہ بات کی وضاحت بھی کی تھی، یہ دراصل پی ٹی آئی کے لوگوں نے یہ بات شروع کی آج سے کوئی 4 مہینے پہلے کہ جی بس اکتوبر کا انتظار کر لیں، چھوڑیں باقی سب باتوں کو، ہماری بات ہو گئی ہے۔ اور سید منصور علی شاہ صاحب نے کہا ہے کہ بس جی میں آتے ہی پھر ان کا جو ہے نا وہ دھرن تختہ کر دوں گا، حالانکہ یہ بات غلط تھی۔
منصور علی شاہ ایسے جج نہیں ہیں، انہوں نے کبھی یہ بات نہیں کی ہوگی، لیکن انہوں نے اس بات کو اس انداز سے کیا کہ اس کے اوپر پھر آپ کو پتہ ہے کہ میڈیا میں اور سوشل میڈیا میں پھر باتیں ہونے لگتی ہیں، پھر اس کی کہانیاں بنتی ہیں۔ تو وہ ایک ایسی چیز ہوئی ہے جس میں تو ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں، کیونکہ میں منصور علی شاہ صاحب کو جانتا ہوں، وہ چیف جسٹس تھے اپنا پنجاب میں لاہور ہائی کورٹ میں اس وقت لا منسٹر تھا، ان سے ملاقات رہی ہے، تو وہ بڑے ہی انڈیپینڈنٹ جج ہیں۔ وہ ٹھیک ہے فیصلوں میں کچھ بھی ہو، یعنی آدمی اپنی رائے قائم کر سکتا ہے، لیکن ہی از انٹائرلی انڈیپینڈنٹ جج، اور وہ کبھی یہ بات نہیں کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے وہ بات کر دی، انہوں نے اس بات کو ایسا سرے چڑھایا کہ اس کے اوپر پھر جو ہے وہ باتیں اوپر سے پھر وہ فیصلہ آ گیا۔ وہ فیصلہ جو ہے وہ پھر آیا تو اس کو پھر باتوں سے جڑنا شروع ہو گئی۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسی صورتحال پیدا ہوئی جو کہ بڑی نامناسب تھی۔ تو آپ کے خیال میں جو منصور علی شاہ صاحب کو کانٹروورشل کیا ہے رانا صاحب، وہ پی ٹی آئی نے کیا ہے یہ کہہ کے کہ منصور علی شاہ صاحب آئیں گے، اور عمران خان صاحب کا بھی یہ بیان ہے جو انہوں نے کہا تھا کہ وہ آئیں گے اور 4 حلقے کھولیں گے اور سب گھر چلے جائیں گے۔ یہ انہوں نے کیا کنٹروورشل، یعنی ان سے تو اللہ کی پناہ ہے، یہ تو کسی کے قریب سے گزر جائے نا تو اس چیز کو بھی جو ہے جس چیز کو ہاتھ لگا دے اس کو کنٹروورشل جو ہے وہ کر دیتے ہیں۔ بلکہ یہ ابھی 2 دن پہلے کی بات ہے، ابھی میرا خیال ہے شاید امینڈمنٹ ہو رہی تھی یا ہو گئی تھی، تو حامد خان صاحب نے میڈیا پہ اوپر بڑا انہوں نے ببانگے دول کہا، انہوں نے کہا جی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، منصور علی شاہ صاحب کے بغیر ہم کسی جج کو قبول ہی نہیں کریں گے، وہ جج کوئی بن ہی نہیں سکتا۔ اب دیکھیں ایک سیاسی جماعت کا جو خود ملک میں ہر جھگڑے کی بنیاد یا فریق ہو، اس کی طرف سے کسی بندے کے متعلق یہ بات کہہ دینا جو ہے یہ پھر اس کی بدقسمتی ہے نا۔ تو اب رانا صاحب آئینی بینچ کا کیا ہوگا؟ کون بنے گا آئینی بینچ کا سربراہ؟ اور ابھی بہت سارے کیسز آج بھی آپ نے دیکھا، کل بھی دیکھا، کیسز جو آ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو آئینی بینچ سنے گا، ادھر بھیج دیں، اب وہ اکٹھے ہوتے چلے جائیں گے، اور پرابلمز ہوں گے، عوام کے مسائل تو وہیں کے وہیں رہیں گے۔ نہیں، یہ بڑی واضح لائن ہے، اس میں کوئی ابہام نہیں ہے کہ کون سے کیسز کدھر جانے ہیں۔ اگر اس لیول پہ جو لوگ ہیں وہ ان چیزوں کو بڑی اچھی طرح سے سمجھتے ہیں، تو اس میں کوئی ابہام نہیں ہے۔ جو کانسٹیٹیوشنل میٹر ہیں وہ بالکل اس بینچ کے پاس جائیں گے۔ اس بینچ کا جو تقرر ہے وہ کوئی حکومت نے تھوڑا کرنا ہے، وہ تو ایک انڈیپینڈنٹ جوڈیشل کمیشن کرے گا، اور اس پوری ترمیم کا جو ایک آپ بیسک کہیں نا جسے بیسک، تو تمام جو پاور ہے جوڈیشری کی یا اس سسٹم کی جو اس وقت اس امینڈمنٹ کے بعد معرض وجود میں آیا ہے، وہ ساری جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن کے پاس ہے، اور جوڈیشل کمیشن کے پاس پہلے بھی تھی لیکن کم تھی، اب زیادہ ہے، زیادہ ہو گئی ہے۔ اور پہلے جوڈیشل کمیشن یک طرفہ تھا، اس میں ججز کی تعداد جو ہے وہ زیادہ تھی، اور باقی جو ممبرز ہیں وہ سارے ملا کے بھی برابر بھی نہیں تھے۔ تو اب جو ہے وہ وہاں پہ بیلنس کر دیا گیا ہے، یعنی جوڈیشل کمیشن جو ہے اس میں نہ حکومت نہ جوڈیشری کوئی جو ہے وہ اپنی من مرضی نہیں کر سکتا، اسے دوسروں کو قائل کرنا ہوگا، دوسروں کو سمجھانا ہوگا، اسے ریزنیبلٹی کی بنیاد کے اوپر دوسروں کو قائل کر کے آگے بڑھنا ہوگا۔ تو وہ بینچ جو ہے اس بینچ کے نام جو ہیں وہ انہی سپریم کورٹ کے ججز میں سے ہوں گے، ہائی کورٹ میں اسی ہائی کورٹ کے ججز میں سے ہوں گے، اور ان کی تعداد جو ہے وہ میرا خیال ہے پہلے 3 یا 5 ہوگی، اور ان میں جو سینئر موسٹ ہوگا وہ اس کا جو ہے وہ سربراہ ہوگا، اور وہ جو کیسز ہوں گے وہ بینچ جو ہے وہ سنے گا، اور تو کیا منصور علی شاہ صاحب کا نام بھی جا سکتا ہے؟ فارغ ہوگا تو باقی کیسز سنے گا۔ ہاں نہیں، کیا منصور علی شاہ صاحب کا اور منیب اختر صاحب کا نام بھی جو ہے وہ آئینی بینچ کے سربراہ کے طور پر؟ بالکل جی، بالکل جوڈیشل کمیشن ان کو بھی کنسیڈر کر سکتا ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ منصور علی شاہ صاحب جو ہے وہ اس بات کو پسند کریں گے کہ وہ چیف جسٹس نہیں بن سکے، تو وہ آپ کہیں جی مجھے
आईनी बेंच का सरबराह बना दीजिए, मेरा नहीं ख्याल कि उनके लिए ये कोई मुनासिब होगा, लेकिन बहरहाल बन सकते हैं, क्वालिफाई करते हैं। और ये याह्या अफरीदी साहब जो है, ज़ाहिर है जो नए चीफ जस्टिस होंगे वो नाम अब देंगे 3 जज साहिबान के यानी जुडिशरी के अंदर से 3 या 5, लेकिन वो नहीं देंगे। अच्छा, जुडिशल कमीशन देगा, कमीशन खुद देगा। अच्छा, जुडिशल कमीशन के सरबराह वही हैं, उसकी मीटिंग को प्रिजाइड वही करेंगे और वहाँ पे जो है वो नाम फाइनल होंगे, 3 हो या 5 हो या 7 हो। और ये फ्रेश नाम भी इसमें हो सकते हैं, मौजूदा सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं इनके अलावा भी कुछ नाम आ सकते हैं इसमें? जी, इनके भी हो सकते हैं, क्योंकि उसमें जो एक शिक है कि तमाम सूबों को नुमाइंदगी दी जाएगी, तो मे पॉसिबल कि तमाम सूबों को जब नुमाइंदगी देनी है तो फिर जो है वो किसी जज को ऊपर एलिवेट करके सुप्रीम कोर्ट में, तो उसे भी इसका हिस्सा बनाया जा सकता है। तो राना साहब अब तरमीम की तरफ आते हैं, क्योंकि उसके अंदर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी तरमीम जो हैं, क्या वो इनडायरेक्टली गवर्नमेंट के साथ उनको शेयर किया, नहीं किया, और वो उसमें नहीं बैठे, तो ये प्रोसेस जो है ये किस तरह से हुआ? क्या आपको लगता है कि आइंदा भी जो इजलास होंगे उसमें तहरीक इंसाफ बाइकआउट करेगी? जी देखिए, बाइकआउट तो उन्होंने करना है और फितना फसाद भी उन्होंने करना है, इसके अलावा कोई और काम उन्हें आता ही नहीं है। और बानी पीटीआई ने जब इत्तफाक या कंसेंसस का कॉन्सेप्ट ही नहीं है उसके पास, ना उन्होंने किसी के साथ बात करनी है, ना उन्होंने किसी की बात सुननी है, ना उन्होंने किसी के साथ डायलॉग करना है, तो फिर उन्होंने तो यही कुछ ही करना है। और ये लोग जो है, बाकी जो लीडरशिप है पीटीआई की, उसमें तो इतनी हिम्मत ही नहीं है कि वो उनसे कह सके कि जनाब ये ना करें, इसमें नुकसान है। उन्होंने तो जो उन्होंने कहना है या फॉलो करना है या खामोशी से एक तरफ हो जाना है। तो ये जो तरामीम है, ये जो मसवदा है, ये दरअसल वो मसवदा है जिस मसवदे को तैयार किया मौलाना फजलुर रहमान साहब की टीम ने पीटीआई के साथ मिलके। ये जो बेंच का तस्वर है, ये तो हमारा था ही नहीं, हम तो इसको जो है वो बनाना चाहते थे कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, हम तो इसमें जो है वो मुद्दत में इजाफा करना चाहते थे, 65 को 68 करना चाहते थे। वो हमारा जो मसवदा था, उस मसवदे को तो इन्होंने कर दिया रिजेक्ट, और उन्होंने कहा कि जी इसके तो हम नज़दीक नहीं जाएंगे, ये तो एक सांप है, ये काला सांप है, इसके दांत तोड़ने हैं। और इन्होंने कहा कि जी हम अपना मसवदा लाएंगे। ये अपना मसवदा लेके आए, ये वही मसवदा है जिसको मौलाना ने फाइनल करके हमारे साथ शेयर किया। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा को 19-20 का फ़र्क, कोई एक आध कोई ज़िमनी जो है वो सब आर्टिकल में होगा कि कहीं हमारी बात भी जो है वो अगर 4 बातें इनकी हैं तो कोई आधी बात हमारी भी होगी, बाकी ये मसवदा तो इनका है। इनको दरअसल ख्याल ये था कि हम यानी हुकूमत जो है ये मानेगी नहीं, इतनी लचक का मुजाहरा नहीं करेगी, वो तो जो है वो अपने मसवदे को इस हद तक जो है वो इररेलेवेंट करेंगे नहीं, और उसके बाद जब समझौता नहीं होगा तो फिर हमारा एजेंडा जो है, हमारा मकसद सीधा हो जाएगा, फसाद होगा। उस फसाद में मौलाना जो है और मदरसों के बच्चे जो हैं वो हमारे हम रकाब होंगे, तो हमारी मौज हो जाएगी। लेकिन जब हमने उससे इत्तफाक किया, क्योंकि असूली तौर पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का भी और पीपल्स पार्टी का ये फ़ैसला लीडरशिप लेवल पे हुआ था कि हमने बाई आल मीन्स जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है हमने विद कंसेंसस करनी है। कंसेंसस मीन्स कि मौलाना फजल रहमान साहब जो मसवदा लेके आएंगे उसके ऊपर पीटीआई भी ऑन बोर्ड होगी, मौलाना भी होंगे, तो हम उसके करीब जो उसमें हम हासिल कर सके हासिल करेंगे और उसके ऊपर जो है वो इत्तफाक करेंगे। तो जब हम इसके ऊपर मुत्तफिक हो गए तो उन्होंने कहा कि ये तो हमारा एजेंडा किधर गया, हमारा एजेंडा तो और है, तो ये भाग गए वहाँ से। तो राना साहब इसका मतलब ये सारा अब अगर नंबर्स ठीक, अगर आप नंबर्स गेम और ये चीज़ें ऑन रिकॉर्ड भी हैं, इन्होंने ऑन रिकॉर्ड भी ये माना हुआ है कि हम इस मसवदे से मुतफिक हैं। और वो उन्होंने मौलाना फजल रहमान के ज़रिए से आपके साथ जो है वो इनडायरेक्ट बात भी की और आप कह रहे हैं वो मान भी गए और वही मुसवदा आ गया। लेकिन
اب جو معاملہ ہے نمبرز کے اوپر اگر آتے ہیں، 4 آزاد اراکین جو تھے وہ اب آپ کے ساتھ ہیں، کیا وہ باقاعدہ پی ایم ایل این جوائن کر لیں گے، یا اور جو دیگر لوگ ہیں جن کو اب شو کاز دیا جا رہا ہے جس میں اس میں زین قریشی صاحب بھی ہیں، تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگلی ترمیم بھی جلد آ جائے اور اس میں شاید آپ کو مولانا کی ضرورت نہ پڑے، یہ ممکنات میں سے ہے، اور اس میں بہت ساری اور چیزیں ملٹری کورٹس وغیرہ بھی شامل ہو جائیں؟ دیکھیں یعنی پی ایم ایل این کی لیڈرشپ سے مراد پرائم منسٹر اور صرف پرائم منسٹر یا حکومت یا کیبنٹ نہیں ہے، میاں نواز شریف صاحب کی بھی میں بات کر رہا ہوں، ان کی بھی اس بات کو تائید حاصل ہے کہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ جو ہے وہ یک طرفہ نہیں ہوگی، وہ جو ہے وہ کنسنسس کے ساتھ ہوگی۔ اگر کنسنسس کسی اور بات پہ ہو جاتا ہے تو بالکل ہو جائے گی، پارلیمنٹ کا یہ اختیار ہے، لیکن وہاں جہاں تک ان 4 لوگوں کا تعلق ہے وہ تو پہلے ہی انڈیپینڈنٹ ہیں، وہ ہمیں جوائن کرنا چاہیں تو بسم اللہ کر دیں، لیکن اگر وہ نہ کرنا چاہیں تو وہ بطور انڈیپینڈنٹ جو ہے وہ بیٹھ سکتے ہیں اسمبلی میں۔ اور جو باقی جن لوگوں کے شو کاز ہے وہ واقعی کیا حکومت نے ان کے ساتھ کوئی بات کر رکھی تھی؟ کیونکہ ان کو پی ٹی آئی نے آج باقاعدہ تعدیبی کارروائی کے لیے ان کو شو کاز جاری کیا ہے، کیا وہ رابطے میں تھے؟ جیسے زین قریشی صاحب کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ حکومت کے ساتھ رابطے میں تھے۔ دیکھیں پی ٹی آئی کا جو ماٹو ہے نا وہ یہ ہے کہ ہر وقت انہوں نے لڑنا ہے، ہر کسی سے لڑنا ہے، ہر بات پہ لڑنا ہے اور ہر طرح سے لڑنا ہے۔ انہوں نے کبھی بھی جو ہے نا وہ کوئی افہام و تفہیم والی بات تو ان میں ہے ہی نہیں۔ آپ مجھے بتائیں کہ ان لوگوں کے متعلق کل تک تو یہ کہہ رہے تھے کہ جی ان کے بچے اٹھا لیے ہیں، ان کی بیوی اٹھا لی ہے، بیٹی اٹھا لی ہے، ان کے ناخن کھینچ دیے ہیں، ان کو جناب ان کے ہاتھ توڑ دیے ہیں، ان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، کل تک تو یہ کہہ رہے تھے۔ آج ان کو نوٹس دے رہے ہیں، کہتے ہیں کہ جی یہ دوسری طرف ملے ہوئے تھے۔ یعنی آپ ان کی کس بات کے اوپر آپ جائیں گے؟ ان کو تو جب کوئی دوسرا لڑنے کے لیے جھگڑے کے لیے نہیں ملتا، یہ آپس میں جھگڑا شروع کر دیتے۔ اگر یہ کام انہوں نے کرنا بھی تھا تو کوئی نوٹس دیے بغیر بھی ہو سکتا تھا، کوئی یعنی ہر کام کا کوئی طریقہ ہوتا ہے۔ تو مگر اختر مینگل صاحب کے لوگوں کے ساتھ تو ہوا نا رانا صاحب، جو رونجھو صاحب تھے اختر مینگل صاحب نہیں، وہ اپنی نہ کچھ نہیں ہوا، اپنی مرضی سے گئے ہیں، وہ اپنی مرضی سے۔ آپ دیکھیں نا، ہوتا یہ ہے کہ مثال کے طور پہ میں الیکشن لڑ رہا ہوں، آپ میرے پاس آئیں اور مجھے کہیں کہ جی میں آپ کی مدد کرتی ہوں، آپ کو اگر کوئی خرچے برچے کی ضرورت ہے، خرچ وغیرہ ہو رہا ہے اس میں بھی مدد کرتی ہوں، اور بھی میں لوگوں سے کہتی ہوں کہ آپ کو ووٹ دیں، آپ میری پوری مدد کرتے ہیں، اور میں بھی کہتا ہوں کہ جی ٹھیک ہے آپ میری مدد کریں، تو کل کو میں بس جیسے آپ کہیں گے ویسے ہی میں کروں گا، تو پھر بعد میں آپ کا پھر میرے اوپر اخلاقی دباؤ، ایک پریشر تو ہوگا نا کہ آپ اگر مجھے کہیں کہ جی فلاں کام میں آپ ایسے نہیں ایسے کریں۔ تو یہ لوگ جو ہیں، ان لوگوں کی اپنی کمٹمنٹس ہوتی ہیں، اپنی ان کی بات ہوتی ہے، ورنہ ہر کسی کو کوئی کیوں نہیں دباؤ میں لاتا۔ تو یہ خود اپنی مرضی سے گئے۔ اب دیکھیں وہ کل جو رانجو سے قاسم نام تھا ان کا، شاید کیا رونجھو قاسم رانجو، تو وہ سینیٹر صاحب، وہ قاسم رانجو، وہ گئے کل اختر مینگل صاحب کے پاس، تو انہوں نے کہا انہوں نے وہاں پہ وہ پریس کانفرنس کر دی۔ واپس گھر آئے تو پھر کسی نے کہا کہ یہ آپ نے کیا کیا؟ انہوں نے کہا، انہوں نے پھر دوبارہ پریس کانفرنس کر دی۔ انہوں نے پہلے وہاں پہ جا کے کہا کہ جی مجھے اٹھا کے لے گئے تھے لوگ، انہوں نے مجھ سے زبردستی ووٹ دلوا دیا۔ جب واپس آئے تو انہوں نے کہا کہ جی وہ پارٹی کے لوگوں نے زبردستی مجھ سے پریس کانفرنس کروا دی۔ تو پھر آپ وہاں سے سمجھ آئے کہ یہ لوگوں نے اپنی مرضی سے کیا ہے، اور میں اس وقت سینٹ میں موجود تھا جب یہ ہوا تھا۔ اچھا رانا صاحب، اب یہ بھی بتا دیں کہ بشرا بی بی صاحبہ کی بھی ضمانت ہو گئی ہے، ان کی رہائی ہو رہی ہے، کیا کوئی مطلب بہت سے لوگ ہر رہائی جو بھی ہوتی ہے اس کو ڈیل کا تاثر دیتے ہیں، کوئی ڈیل کا تاثر آپ کے ہاں بھی ہے؟ اور اگر ہوئی ہے رہائی تو اس کے وہ کیا لیڈ کر سکتی ہیں آگے جا کے تحریک انصاف کو؟ جی نہیں، میں غلط الزام جو ہے وہ اپنے مخالف کے اوپر بھی لگانے کے حق میں نہیں ہوں، یہ بالکل کوئی ڈیل نہیں ہے۔ اور بشرا بی بی نے ٹھیک ہے، باقی چیزیں اپنی جگہ پہ، ہر کسی میں
अच्छाई बुराई होती है, लेकिन उन्होंने इमरान खान का साथ उन्होंने बिल्कुल पूरा दिया है। तो बाकी एक सियासी कारकुन के तौर पे बदकिस्मती है कि ये रीत जो है वैसे पीटीआई के ज़माने में ही डली कि ख़वातीन तक जो है वो पहुंचा गया और उन्हें भी सियासी तौर पे जो मुकदमात थे उनका हिस्सा बनाया गया। और सबसे बड़ी मिसाल, बल्कि सबसे बुरी और तकलीफ़ दह मिसाल जो है वो मरीम नवाज़ साहबा की है। उन्हें जिस तरह से गिरफ़्तार किया गया और फिर जिन हालात में रखा गया, आपको पता है कि उनके बाथरूम से कैमरों तक की बात जो है वो पकड़ी गई थी। तो मैं तो ज़ाती तौर पे बिल्कुल, वो मरीम नवाज़ हो, वो अपना बुशरा बीबी हो, मैं सियासी मुकदमात के मामले में मैं ख़वातीन तक इनको फैलाने के बिल्कुल मैं तो ख़राब हूँ, मैं इसके हक़ में नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया राना सनाउल्लाह खान साहब हमारे साथ मौजूद थे, आपने उनकी गुफ्तगू सुनी है। फैसला आपका।